सल्तनत उस्मानिया 3 बर्रे आज़मों पर फैली अजीम शान सल्तनत थी। सल्तनत 650 साल कायम रहने के बाद कुदरत के उरूज व ज़वाल के खेल का हिस्सा बनी। 20 नवंबर हमारी तारीख का वो स्याह दिन था जब इस्लाम के नाम से एलर्जिक दुश्मनों ने इसे मिलियामेट करने के लिए लोज़ैन कॉन्फ्रेंस मुनक्कद की। मुस्तफ़ा कमाल हकीकतन इस काबिल हो गया था कि सचमुच खलीफा का तख्ता उलट सके। उसने कौम को पैगाम दिया कि अवाम पर और फौज पर यह फर्ज है कि वो सल्तनत उस्मानिया, उस्मानी सुल्तान और खलीफा के खिलाफ बगावत का परचम बुलंद कर दे। खलीफा ने कमाल की गिरफ्तारी के अहकाम जारी किए, मगर इस पर काबू पाना अब नामुमकिन हो चुका था। 17 नवंबर 1922 वो तारीख थी जब तुर्की में अमलन खिलाफत का खात्मा हुआ। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सल्तनत उस्मानिया 3 बर्रे आज़मों पर फैली अजीम शान सल्तनत थी, जिसका अहिया बतौर खिलाफत अगरचे नहीं हुआ, मगर बाद में आने वाले सलातीन ने खलीफा का लक़ब इख्तियार किया, अपने नाम से खुतबा जारी करवाया और सल्तनत 650 साल कायम रहने के बाद कुदरत के उरूज व ज़वाल के खेल का हिस्सा बनी। अगर हम सल्तनत उस्मानिया की तारीख गौर से पढ़ें और सवाल करें कि क्या ये तुर्क नस्ल परस्ती का जोम लिए हुए थी, तो तारीख इसका जवाब ना में देगी। उस्मानी सलातीन की सल्तनत कसीर सकाफती सल्तनत थी, जिसमें 20 गैर मुस्लिम और दूसरी छोटी रियासती इकाइयाँ अपना वजूद रखती थीं। अपने आखिरी अदवार में तुर्कों ने जब बाज़ वजूहात की बिना पर अरबों को अपनी मुहिमों में शरीक करना काबिल भरोसा ना समझा, तो ये बात अरबों को नागवार गुजरी और जलती पर तेल का काम TR लॉरेंस ने किया, जिसने अरबों को अलग रियासत के नाम पर भड़काया। लेकिन इससे कबल सल्तनत के तमाम कसीर सकाफती और मजहबी यूनिट्स सल्तनत के लिए अहम रहे। उस्मानी तुर्क सलातीन ने इस बात का ख़ास ख्याल रखा, यहाँ तक कि इनके वज़रा, अमीर, फौजी सालार और यनीचरी से लेकर सफारा तक में गैर मुस्लिम, ईसाई और यहूदी कलीदी ओहदों पर फायज रहे। लेकिन खिलाफत के इख्तिताम पर ये अरबों को नाकाबिले भरोसा करार दे चुके थे। सूरत हाल तुर्की में कुछ इस तरह हो चुकी थी कि 17 नवंबर 1922 वो तारीख थी जब तुर्की में अमलन खिलाफत का खात्मा हुआ। उस दिन सुल्तान वहीदुद्दीन की जगह सुल्तान अब्दुल मजीद सानी की तख्तनशीनी हुई, जिसकी हैसियत मुस्तफ़ा कमाल पाशा के एक कैदी से ज़्यादा ना थी। इसके सिर्फ 3 दिन बाद 20 नवंबर हमारी तारीख का वो स्याह दिन था जब इस्लाम के नाम से एलर्जिक दुश्मनों ने इसे मिलियामेट करने के लिए लोज़ैन कॉन्फ्रेंस मुनक्कद की। माजूल किए जाने वाला खलीफा वहीदुद्दीन तुर्की का आखिरी बाख्तियार खलीफा था। जुलाई 1918 में जब वो मसनद खिलाफत पर बैठा तो इसकी उम्र 59 साल हो चुकी थी। उस वक्त जंग अजीम अव्वल के आखिरी लम्हात थे। इस नए मसनद नशीन की आंखों के सामने तुर्की दम तोड़ रहा था। जंग अजीम का हौलनाक अंजाम सबके सामने था। तुर्की के वाहिद इत्तेहादी जर्मनी को शिकस्त हो गई थी। अरब, शाम और इराक हाथ से निकल चुके थे। शुमाली शाम और जनूबी तुर्की पर फ्रांस की फौजें काबिज हो गई थीं। इस्तंबुल और अनातोलिया के कुछ अजला के अलावा कुछ भी बाकी ना बचा था। अब तुर्की के पास भी हथियार डालने के सिवा कोई चारा ना था। 30 अक्टूबर 1918 को आर्जी जंग बंदी तय हो गई। ऐसे में बरतानवी जनरल लेबनी इस्तंबुल पहुंचा और खलीफा वहीदुद्दीन से गुफ्तगू के दौरान तुर्क फौज के जर्नैल मुस्तफ़ा कमाल पर एतमाद का इजहार करते हुए मुतालबा किया कि 6ठी आर्मी कोर की कमान मुस्तफ़ा कमाल को दी जाए। खलीफा के सामने इस वक्त सबसे बड़ी आजमाइश ये थी कि तुर्की को कैसे बचाया जाए, जबकि तुर्की के अहम तरीन साहिली इलाके हत्ता के दारुल खिलाफा पर भी इत्तेहादी अफवाज खड़ी थी। खलीफा ने जब देखा कि इत्तेहादी भी मुस्तफ़ा कमाल पर एतमाद करते हैं, तो उसने मुस्तफ़ा कमाल पर भरोसा करते हुए उसे एक मुहिम सौंप दी और इसके ज़िम्मे लगाया कि अनातोलिया में जाकर एक बाग़ियाना तहरीक खड़ी करे जो मगरबी ताकतों से सुलह को मुस्तरद करके अपनी सरजमीन की मुकम्मल आज़ादी का मुतालबा करे। मुस्तफ़ा कमाल जो मगरबी ताकतों का आलाकार था, उसने इस जिम्मेदारी को नहायत मुसर्रत के साथ कबूल किया, क्योंकि जिस कामयाबी के वो ख्वाब देखा करता था, इसकी चाबी खलीफा ने इसके हाथ में थमा दी थी। इस सिलसिले में बरतानिया ने यह हिकमत अमली तय की कि मुस्तफ़ा कमाल को हकीकतन बागी बना दिया जाए और इस बगावत को कामयाब करने के लिए ऐसे इक़दामात किए जाएं जिनसे खलीफा की इत्तेहादियों के सामने आजिज़ी और बेबसी ज़ाहिर हो, जबकि यूरोपी ताकतों की तरफ से मुस्तफ़ा कमाल की बज़ाहिर मुखालफत की जाए ताकि मुस्तफ़ा कमाल की जुर्रत व बसालत का तासुर नुमायाँ हो जाए। चुनांचे यूरोपी इत्तेहाद ने अनातोलिया में मुस्तफ़ा कमाल के तकर्रुर पर नाराज़गी का इजहार किया और मुतालबा किया कि इसके इख्तियारात सलब करके इसे इस्तंबुल वापस बुलाया जाए। उधर मुस्तफ़ा कमाल हकीकतन इस काबिल हो गया था कि सचमुच खलीफा का तख्ता उलट सके। उसने कौम को पैगाम दिया कि अवाम पर और फौज पर यह फ़र्ज़ है कि वो सल्तनत उस्मानिया, उस्मानी सुल्तान और खलीफा के खिलाफ बगावत का परचम बुलंद कर दे। खलीफा ने कमाल की गिरफ्तारी के अहकाम जारी किए, मगर इस पर काबू पाना अब नामुमकिन हो चुका था। यूं खिलाफत उस्मानिया का खात्मा हो गया।
اس کے بعد ترکی نے کئی اشروں تک غربت، جدوجہد اور کرپشن اور مارشل لا بھی بھگتا۔ اس سے یہ بالکل خبر نہ رہی کہ سلطنت عثمانیہ عالم اسلام کی امید ہوا کرتی تھی۔ لیکن وقت گزرتا گیا، نجم الدین اربکان نے عالم اسلام کے درد کو بھانپتے ہوئے ترکی کا رخ تبدیل کرنے کی کوشش کی، لیکن کامیاب نہ ہو سکے۔ اس کے بعد جب طیب اردگان میئر استنبول منتخب ہوئے اور استنبول کے دیرینہ مسائل حل کرنے شروع کیے تو لوگ انہیں اعتماد دینے لگے۔ اس سفر کو انہوں نے جاری رکھا، بالآخر جسٹس پارٹی کی بنیاد رکھتے ہوئے وزارت عظمیٰ سے صدارت تک کا سیاسی سفر شروع کیا۔ طیب اردگان کے کارناموں میں ترکی اسلام پسندی کا رجحان، سخت سیکولر سے معتدل مسلم معاشرے کی ترویج اور اسے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنا، IMF سے نجات اور ملکی معیشت کو ترقی کی راہ پر لے جانا شامل ہے۔ اسی وجہ سے آج ترکی دنیا کی 20 بہترین معیشتوں میں شامل ہے اور علاقائی اور بین الاقوامی طور پر دوبارہ سے ایک بااثر ملک بن چکا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا ایسے میں ترکی دوبارہ خلافت کی جانب جا رہا ہے؟ اس سوال کا جواب تو وقت ہی دے گا، لیکن اگر ہم حقائق کی بات کریں تو فی الحال ایسا ممکن نظر نہیں آ رہا۔ اس میں چند رکاوٹیں حائل ہیں، جیسے ترکی اس وقت دنیا کی 20 بہترین معیشتوں میں شامل ہے۔ ترکی کے GDP میں زراعت 7%، انڈسٹری 27% اور 64% سروسز شامل ہیں۔ ترکی ٹیکسٹائل، سیمنٹ، سٹیل، ایلومینیم، کیمیکلز اور کچھ آٹو موبائلز بھی بنا کر زر مبادلہ کماتا ہے۔ تاہم غور طلب بات یہ ہے کہ ترکی کی تجارت اور سروسز کا محور بڑی تعداد میں یورپی اور امریکی ممالک ہیں۔ خلافت کے احیاء کے بعد ترکی کو موجودہ معاشی نظام چلانے میں کافی رکاوٹ اور دقت پیش آئے گی، لہٰذا اردگان گورنمنٹ یہ سارے معاملات زیادہ بہتری سے سوچ سکتی ہے۔ سلطنت عثمانیہ کے احیاء میں دوسری رکاوٹ وہاں کی ثقافت ہے۔ ترکی گزشتہ صدی سے اب تک ایک کٹر سیکولر ملک رہا ہے جو ان کے سماج کا اہم حصہ بن چکا ہے۔ اگرچہ اس سیکولرزم نے ترکی میں اسلام پسندی اور اسلام سے عقیدت ختم نہیں کی، لیکن ان کا ثقافتی ڈھانچہ اس قدر لبرل ہو گیا ہے کہ وہ خلافتی احکامات کے نفاذ پر اچھی خاصی مزاحمت ضرور دکھا سکتا ہے۔ اسی طرح ترکی سالانہ 50 ارب ڈالر کے لگ بھگ سیاحت سے کماتا ہے۔ اگر ترکی انہی اقدامات کی بنا پر خلافت کی طرف پیش قدمی جاری رکھتا ہے تو ترکی میں اٹھنے والی حزب مخالف کی آوازیں، جنہیں فی الحال کامیابی سے دبایا جا رہا ہے، روکنا مشکل ہو جائے گا، اور ایسے غیر یقینی سیاسی حالات میں اس انڈسٹری کو ایک بڑا جھٹکا لگ سکتا ہے۔ خلافت کے احیاء میں ایک رکاوٹ یہ بھی ہے کہ ترکی نیٹو کا اتحادی ہے، جس کا اصل مقصد تو یہ ہے کہ اگر ترکی پر کوئی ملک جنگ مسلط کرتا ہے تو نیٹو مشترکہ افواج ترکی کا دفاع کریں گی۔ لیکن خلافت کی صورت میں کیا ترکی نیٹو اتحادی کے سٹیٹس سے لطف اندوز ہونا جاری رکھ پائے گا؟ میں نہیں سمجھتا کہ یورپ و امریکہ ترکی کے اس اقدام کی حمایت کریں گے۔ دوسرا، روس سے ترکی کے صدیوں پرانے کشیدہ تعلقات ہیں، جن میں سردست فتح اللہ گولن بغاوت اور امریکہ سے تجارتی جنگ کے بعد روسی سفیر کے قتل اور روس کا طیارہ مار گرائے جانے کے باوجود بہت بہتری آئی ہے۔ اسی طرح اگر چین اور روس ترکی سے الحاق کے بعد مشترکہ دفاع اپنائیں تب ہی ترکی نیٹو سے نکل سکتا ہے، جو فی الوقت ممکن نظر نہیں آ رہا۔ ناظرین، واضح رہے کہ ترکی کے پاس 60 کے لگ بھگ نیٹو کے مشترکہ ملکیت وار ہیڈز موجود ہیں اور ترکی میں نیٹو کا ایک مضبوط دفاعی اڈا اور چھاؤنی بھی موجود ہے۔ اسی طرح اسلامی دنیا میں سعودی عرب کی اہمیت مسلم ہے۔ جو بھی ہو، جیسے بھی ہو، سعودی عرب ایران اور شام کے علاوہ تمام اسلامی دنیا پر اثر و رسوخ رکھتا ہے۔ ترکی کے سعودی عرب سے تعلقات فی الحال کشیدہ ہیں، ایسے میں خلافت جیسے ادارے کے لیے اسلامی دنیا سے حمایت حاصل کرنا ترکی کے لیے ایک بڑا چیلنج ہو سکتا ہے۔ ترکی میں خلافت کے احیاء کے بعد ترکی کو ان تمام چیلنجز سے نمٹنا ہوگا۔ واضح رہے کہ ترکی اسرائیل سے دوستانہ اور سفارتی تعلقات رکھتا ہے، ایسے میں فلسطین و اسرائیل سابقہ سلطنت عثمانیہ کا حصہ ہیں، جن پر جلد یا بدیر ترکی کو حق جتانا ہوگا، جو فی الحال مغربی دنیا کے لیے ناقابل قبول ہو سکتا ہے۔ ناظرین، ان سب باتوں سے قطع نظر ترک ایک دلیر قوم ہے۔ اگر وہ اپنی قوم پرستی اور ماضی کے درخشاں ہونے کی بنیاد پر اپنی قوم کی فکری بیداری کے خواہش مند ہیں تو میوزیم سے مسجد کا احیاء، ارطغرل و عثمان کی ثقافتی عکس بندی، جسے یورپ پہلے ہی مسلمانوں کا سافٹ بم قرار دے چکا ہے، اور ایسے ہی کئی مقبول فیصلے ہیں جو کچھ امید کی کرن بنتے نظر آ رہے ہیں۔ اللہ کرے کہ مسلم دنیا کو ایک اتحادی علم نصیب ہو اور وہ مل کر عالم کفر کے خلاف کھڑے ہو سکیں اور ان کا مقابلہ کرتے ہوئے انہیں سبق سکھا سکیں۔ اگر اتحاد نہ ہو تو پھر ایسا ہونا ممکن نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ایسی راہیں کھولے کہ مسلم دنیا یکجہتی کا راستہ اپنائے اور سب ایک لڑی کی طرح پروئے جائیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت۔